आज भी मामूल के मुताबिक भैया मुझे घर में बंद कर गया था। घर की चाबी भी मेरे पास नहीं थी, ना ही उसने कभी मुझे बताया कि वो चाबी कहाँ रखता है। मारे परेशानी के मेरा बुरा हाल था, क्योंकि आज मुझे अपनी किसी ज़ाती ज़रूरत के तहत बाहर जाना था। मगर पिछले 3 हफ्ते से यही तमाशा चल रहा था। घर का दरवाज़ा बंद होता और भैया सुबह का गया शाम को वापस आता। हमारे घर के साथ ही हमारे चचा का घर जुड़ा हुआ था, उसमें चचा चची भी रहते थे, जबकि हुमैरा और सफ्तर तो मेरे पक्के दोस्त थे। मैं बचपन से उन्हीं के साथ खेल कूद कर बड़ी हुई थी। मगर 3 हफ्ते से, जब से अब्बा की वफ़ात हुई थी, भैया ने मुझे घर से निकलने नहीं दिया। वो दरवाज़ा बंद करके चले जाते और मैं पूरा दिन दीवारों से बातें करती रहती। घर में खाने पीने का भी निज़ाम मौजूद था, मगर आप खुद सोचें कि एक कमरे में इंसान की ज़िंदगी क्या होगी। वो तो चाह कर भी हंस खेल नहीं सकता, क्योंकि उसे एक अनजानी सी कैद का एहसास होता है। खैर, मैं अक्सर चचा के घर की तरफ झांक कर देखने की कोशिश करती। हुमैरा और सफ्तर मुझसे बात कर लेते, मगर चची उन्हें सख्ती से मना करती कि जब हमारे ताल्लुकात ख़राब हैं तो तुम लोग इनसे बात क्यों करते हो। हालांकि हम बच्चों की दोस्ती तो बचपन से थी, हमने कभी भी एक दूसरे के लिए दिल में रंजिशें नहीं पाली थीं, मगर बड़ों की दुश्मनी ने हम सब की ज़िंदगी भी अजाब कर रखी थी। लेकिन उस दिन न जाने क्यों मेरा दिल बहुत घबरा रहा था। कहते हैं कि ऐसा तब होता है जब अपने प्यारों को कोई तकलीफ हो। उस वक्त मुझे लगा जैसे दूसरी तरफ से रोने की आवाज़ें आ रही हैं। मैं परेशान होकर अपने इकलौते कमरे से बाहर आ गई। बताती चलूं कि हमारे घर में सिर्फ 2 ही कमरे थे, जबकि चचा के घर में 5-6 कमरे थे और छत पर भी एक छोटा कमरा बना हुआ था। चचा माली तौर पर भी खासे खुशहाल थे। हमारे हालात इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन नाराज़गी की वजह से हम चचा के घर न जाते, न वो हमारे घर आते। पर जब अपनों को तकलीफ होती है तो इंसान का दिल दुखता है। मैं बाहर आई और दीवार के साथ कान लगाकर सुनने लगी। ऐसा लगा जैसे हल्की हल्की रोने की आवाज़ें चचा के घर से आ रही हों। ये आवाज़ें सुनकर मैं परेशान हो गई कि खुदा न खास्ता कोई हादसा न हो गया हो। मैं बेताब हो गई। दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। तब मैंने दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाना शुरू किया। दरवाजे को अंदर से बजता देखकर हमारे सामने वाली औरत मेरे घर के सामने आकर खड़ी हो गई। मेरी जान में जान आई कि चलो कोई तो मेरी मदद को आया। मुझसे पूछने लगी, बेटा कोई चीज़ चाहिए तो बताओ, तुम्हें ला कर देती हूँ। वो भी मेरे हालात से वाकिफ थी, जानती थी कि भैया मुझे रोज़ाना घर में कैद करके जाते हैं। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तुम बस कि बाहर वाले दरवाजे पर जो ताला लगा है इसे खोल दो। मेरी चची के घर से रोने की आवाज़ें आ रही हैं। मैं वहाँ जाकर पता करना चाहती हूँ कि क्या हुआ है। मेरी बात सुनकर औरत ने मायूसी से सर हिलाया। अरे, यहाँ से साफ नज़र आ रहा है कि तुम्हारे घर के दरवाजे पर ताला लगा हुआ है। खामखा मैं वहाँ आकर अपना वक्त ज़ाया करूँगी। अगर तुम्हारे पास चाबी है तो बताओ, मैं आ जाती हूँ, वरना रहने दो। ताला तो मैं नहीं तोड़ सकती, तुम्हारा भाई मुझे बुरा भला कहेगा, औरत ने कहा और वापस मुड़ने लगी। मेरे पास चाबी भी नहीं थी, मैं उसे क्या रोकती। खैर, खामोश होकर बैठ रही। दिल में सोचने लगी कि आज भैया से लाजमी बात करूँगी कि वो मुझे यूं घर के अंदर बंद करके ना जाया करें। इंसान की 100 ज़रूरतें होती हैं, इसलिए मुझे कम से कम घर के दरवाजे की चाबी दे दें। अगर मैं चाहूँ तो पड़ोसन से कहकर बाहर से ताला खुलवा लूँ। लेकिन शाम को जब भैया घर आए और मेरी बात सुनते ही वो गुस्से से भड़क उठे। तुम्हें क्या ज़रूरत है बाहर जाने की? उनके लहजे में सख्ती और सफाकी थी। जब हर चीज़ तुम्हें घर में मिल रही है, हर चीज़ का इंतज़ाम मैंने कर रखा है, तो तुम्हें क्या ज़रूरत है बाहर जाने की? वैसे भी सीढ़ियों पर इतना अंधेरा रहता है, अगर तुम गिर गई तो? भाई की बात पर मैं खामोश हो गई। उन्हें क्या बताती कि मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ जो सीढ़ियों से गिर जाऊंगी। पर भाई ने मेरी कोई बात नहीं मानी, ना ही मुझे घर के दरवाजे की चाबी दी और ना ही दरवाजे को ताला लगाना छोड़ा। इन हालात में मेरे लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो रहा था। मैं अपनी माँ की शफ़क़त याद कर कर के रोती कि कैसे इन्होंने मेरे बचपन को खूबसूरत यादों से भरा। मगर जब से अम्मा अब्बा की वफ़ात हुई थी, उसके बाद से मैं अपने भाई की ग़ुलाम बनकर रह गई। वो चाहता तो मुझे खाने को ला कर देता, अगर उसका दिल ना होता
तो वो मेरी कोई बात ना मानता, बस हर वक्त ना मानता, बस हर वक्त अपनी किताबों में लगा रहता। जिन किताबों की वजह से मेरी ज़िंदगी अज़ाब बनी हुई थी, उनको मैंने कभी हाथ लगाकर देखा भी नहीं था, क्योंकि भैया ने दरवाजे की तरह अपनी किताबों को भी ताला लगाया होता। मैं अगर कुछ पूछती, सवाल करती या उनकी किसी चीज़ को हाथ लगाने की कोशिश करती तो वो मुझे बुरी तरह झाड़ पिला देते। एक दिन भैया घर आए तो मैंने उनके चेहरे पर ऐसी खुशी देखी जो इससे पहले कभी नहीं देखी थी। उनकी आंखें भी चमक रही थीं और लहजे में भी खुशी के रंग थे। क्या बात है भैया, आज आप बहुत खुश लग रहे हो? मैंने अपने भाई को यूं मुस्कुराता देखकर पूछा तो इन्होंने मेरे सर पर दिलासा दिया और बोले, बस मुन्नी, मैं जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रहा था वो मुझे हासिल होने ही वाली है। उसके बाद मैं तुम्हारे लाड उठाऊंगा, तुम्हें इज्जत और मोहब्बत से रुखसत करूंगा। आखिर को बड़ा भाई हूँ तुम्हारा। इन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे मरहूम वालिदैन जिंदा होकर मुझसे मिलने आ गए हैं। सही बात है, बड़े भाई भी बाप से कम नहीं होते। लेकिन भैया ने ये तो नहीं बताया था कि उन्हें क्या मिलने वाला है और वो किस चीज़ के लिए कोशिश कर रहे थे। लेकिन हालात जैसे भी थे, हम दोनों इसी बात पर बहुत खुश थे कि अब भाई के हालात बदलने वाले थे। मैं इन बातों की बारीकियों को नहीं समझती थी, इसीलिए सवाल जवाब भी नहीं किया। ये शाम का वक्त था। इसी खुशी में भैया ने मुझे खाना पकाने से मना कर दिया। आज इसी खुशी में वो खाना बाजार से लाए थे। अम्मा अब्बा की वफ़ात के बाद मैंने महीनों बाद ऐसा अच्छा खाना खाया था। लेकिन अभी हम दोनों खाना खा ही रहे थे कि दरमियान में चचा के घर से किसी के रोने की आवाज़ें फिर आने लगीं। मैं परेशान और बेचैन हो गई, जबकि भैया पुरसुकून होकर बैठे रहे। भैया, चचा के घर में लगता है कि कोई मसला हो गया। हाँ, घर में लगता है कि कोई मसला हो गया। हाँ, तो हम क्या करें? क्या चचा ने हमारे मसलों में कभी हमारी मदद की? नहीं ना। भैया यकदम गुस्से में आ गए। कैसी बातें कर रहे हो भाई? चचा ने हमेशा हमारा साथ दिया। साथ नहीं दिया? भूल रही हो तुम कि हमारे चचा ने हमारे बाप के साथ क्या किया? भैया खाना छोड़कर उठ खड़े हुए। शायद तुम नहीं जानती, मगर मैं एक एक राज से वाकिफ हूँ मुन्नी। भाई की आवाज़ गुस्से से कांपने लगी। मैंने उन्हें पानी का गिलास पकड़ाते हुए कहा, भैया आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप आराम करो। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, बस तुम्हारी ही आंखें खोलना बाकी रह गई हैं। भाई ने गुस्से से पानी का गिलास जमीन पर पटका। तुम हर वक्त चची चची करती रहती हो ना, तो आज ये हकीकत भी जान लो कि ये लोग हमारे दोस्त नहीं, हमारे रिश्तेदार नहीं, बल्कि दुश्मन हैं और तुम्हें भी इनसे दूर रहना होगा, वरना तुम्हारी ये हमदर्दी मुझे ले डूबेगी। खुदारा मुन्नी जाओ, इन लोगों ने हमारा बहुत नुकसान कर दिया है। तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? मैंने एक बार फिर सवाल किया तो भैया कहने लगे, तुम जानती हो, बल्कि तुम क्या जानोगी, तुम तो हर वक्त घर में रहती हो। बाहर के हालात से मैं वाकिफ हूँ। जब अब्बा और चचा में ज़मीन का फैसला होना बाकी था तो दोनों के दरमियान सख्त जबकलिश थी। उस दिन शाम का वक्त था जब अब्बा और चचा दोनों ज़मीनों पर पानी लगाने गए थे। मैं उनके साथ ही मौजूद था। फिर चचा ने न जाने क्या बात कही अब्बा से कि वो मुझसे कहने लगे, तुम घर वापस जाओ, हम दोनों भाइयों को कोई बात करना है। चचा के कहने से मैं वक्ती तौर पर दूसरी तरफ चला गया, मगर मैंने दिल में सोच लिया था कि मैं इन दोनों की बातें जान कर रहूँगा, क्योंकि अब्बा हद से ज़्यादा नरम दिल थे। वो लोगों को पहचानते नहीं थे और हमेशा उनको इसी बात पर नुकसान उठाना पड़ा। और फिर जानती हो उस दिन क्या हुआ था? जब मैं थोड़ी देर के लिए चचा और अब्बा को अकेला छोड़कर वापस आया तो अब्बा देखा उनका चेहरा नीला पड़ गया था और वो बहुत खौफजदा लग रहे थे, जबकि उस वक्त चचा वहाँ मौजूद नहीं थे। बाद में चचा ने मशहूर कर दिया कि भाई की मौत इत्तेफाकिया हुई है, जबकि ये बात नहीं थी। चचा ने जानबूझकर अब्बा को मारा है ताकि वो सारी जायदाद हत्या सकें। और अब देख लो कि ये दोनों कमरे जिनमें हम रहते हैं और वो बड़ा महल जिसमें चचा और उनके बच्चे रिहाइश पजीर हैं, क्या इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं? हम लोगों को महरूम रखा गया, हमारे बाप को जान से मार दिया गया, जबकि चचा ने नाम हादसे का लगा दिया। अब मैं नहीं चाहता कि तुम इनके घर वालों से मिलो, कहीं ऐसा ना हो कि ये हम दोनों को ठिकाने लगाकर ये दो कमरे भी हत्या लें। भाई की आंखों से आंसू बहने लगे। नहीं भैया, तुम गलत सोच रहे हो। अब्बा की मौत सांप के कांटे से हुई थी। शायद तुमको किसी ने बताया नहीं,
لیکن یہ بات مجھے چچی نے بتائی تھی، کیونکہ اس علاقے میں جسے سانپ کاٹ لے اسے خامخواہ ہی لوگ گنہگار سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں کہ سانپ نے کسی بات کا بدلہ لیا ہے، خصوصاً جھوٹ بولنے کا۔ تم ایسا سوچ کر نہ صرف اپنے ابو کی روح کو تکلیف پہنچا رہے ہو، بلکہ چچا کے خلاف ہی بدگمانی کے مرتکب ہو رہے ہو۔ میں نے بھائی کو سمجھانا چاہا، وہ غصے میں بکتا جھکتا گھر سے باہر چلا گیا۔ میں پریشان بیٹھی تھی۔ اب سمجھ میں آیا کہ بھائی نے مجھے گھر میں تالا لگا کر بند کیوں کر رکھا تھا، مگر اب دل میں نے پکا ارادہ کر لیا کہ اب بھائی کی اس قید میں نہ رہوں گی، بلکہ چابی حاصل کر کے چچی کے گھر ضرور جاؤں گی۔ آخر کو وہ ہمارے رشتہ دار تھے، اور جب سے ان کے گھر سے اس طرح رونے کی آوازیں آنے لگی تھیں، لگتا تھا کہ ان کے گھر میں کسی کی طبیعت سخت خراب ہے اور وہ اپنے گھر میں محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ میری تو مجبوری تھی کہ بھائی نے مجھے گھر میں قید کر رکھا تھا، مگر چچا کے ہاں تو کوئی مجبوری نہیں تھی، وہ انہیں ہسپتال لے جا سکتے تھے۔ اگلے دن بھیا گھر سے گیا ہوا تھا کہ مجھے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ اب کی بار مجھ سے رہا نہیں گیا، میں نے دیوار کے ساتھ سیڑھی لگائی اور دوسری طرف چھلانگ لگا دی۔ میں نے ایسا کر تو دیا تھا، مگر بلندی سے نیچے چھلانگ لگانے کی وجہ سے میری ہڈیوں کو سخت نقصان پہنچا، درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، لگ رہا تھا کہ ابھی مر جاؤں گی۔ مگر چچا کے گھر سے آنے والے بین اور ماتم کی آوازوں نے مجھے ادھر کو متوجہ کر دیا۔ میں اپنا درد بھول گئی اور چھت کی سیڑھیاں اترتی ہوئی نیچے کو جانے لگی۔ جیسے ہی میں نیچے والے کمرے میں پہنچی، وہاں سب لوگ رو رہے تھے۔ میں نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا، چچا کی چارپائی پر لاش پڑی تھی، سب لوگ اس کے ارد گرد جمع تھے اور بین کر رہے تھے۔ چچی کا تو رو رو کر برا حال تھا، جبکہ حمیرہ، صفدر اور باقی تینوں لڑکیاں اپنے باپ کے گرد لپٹی ہوئی تھیں۔ یہ منظر دیکھ کر مجھے بابا کی وفات کا وقت یاد آ گیا کہ بابا کی وفات پر بھی ہم بہن بھائیوں کی حالت ایسی ہی تھی۔ چچا کی تدفین میں بھیا بھی آئے تھے، مگر وہ اس بات پر سخت ناراض تھے کہ میں چھت کی دیوار پھلانگ کر ادھر آ گئی۔ چچا کی وفات کی رسومات سے فارغ ہونے کے بعد میں نے بھائی سے گھر جانے کا کہا تو اس نے مجھے پرانی باتیں یاد دلانا شروع کر دیں۔ کہنے لگا، اب گھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں، تم جس راستے سے آئی تھیں اسی راستے سے واپس جاؤ، یعنی چھت پر سیڑھی لگاؤ اور دوسری طرف سے اتر کر اپنے گھر آ جاؤ۔ بھائی کی اس بات نے مجھے بہت مایوس کیا، مگر اس کی بدمزاجی اور چڑچڑے پن نے مجھے یہ بات ماننے پر مجبور کر دیا۔ میں اسی طرح سیڑھی لگا کر چھت سے دوسری طرف چلی گئی، مگر گھر آ کر مجھے چین نہیں تھا۔ میں اب بھائی سے ڈرتی نہ تھی کہ حالات پہلے ہی بگڑ گئے تھے اور میں اب مزید یہ ظلم برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس دن شام کو بھیا اپنی چابی رکھنے لگا تو میں نے وہ جگہ یاد کر لی۔ موقع ملتے ہی میں نے اس چابی کے نقش موم پر لے لیے اور بھائی کے گھر سے جانے کا انتظار کرنے لگی۔ بھیا گھر سے باہر گئے تو میں نے پڑوسن کے لڑکے سے کہہ کر اس نقش کی چابی بنوا لی۔ اب میں جان گئی تھی کہ گھر سے نکلنا اتنی مشکل بات نہیں ہوگی۔ میں نے سامنے والی پڑوسن سے بھی کہہ رکھا تھا کہ وہ میرے گھر آ کر چابی سے تالا کھول دے تاکہ میں آزاد ہو جاؤں۔ اگلے دن بھائی کی جاتے ہی میں نے اس عورت کو اشارہ کر دیا، وہ میرے گھر تک آ گئی۔ میں نے اسے چابی دی تو اس نے دروازہ کھول دیا، مگر جیسے ہی میں نے دروازہ کھول کر باہر دیکھا تو میری تو جان ہی نکل گئی۔ دروازے کے باہر سرخ سرخ دائرے بنے ہوئے تھے جن میں خون کی موجودگی صاف نظر آ رہی تھی، اور یقیناً یہ خون نہ نہیں تھا۔ میری پڑوسن بھی یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ ایسا واقعہ اس نے بھی پہلی بار دیکھا تھا۔ پھر میں نے اس خون کی قطار کا جائزہ لیا، دیکھا تو وہ ہمارے گھر سے نکلتی ہوئی چچا کے گھر کی دیواروں میں جا رہی تھی۔ اس بات پر میں خوفزدہ ہو گئی۔ میری سمجھ میں کچھ تو آ چکا تھا، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ ان سرخ دائروں کا مطلب کیا ہے۔ میں نے بھی بھیا سے ڈرنا چھوڑ دیا، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ بھیا اپنی زندگی میں کچھ صحیح نہیں کر رہے۔ ان کے پاس کوئی ایسی بات تو ضرور ہے جسے وہ مجھ سے چھپا رہے ہیں۔ میں نے دروازے پر دوبارہ تالا نہیں لگوایا اور سیڑھیوں پر بیٹھ کر ہی بھائی کا انتظار کرنے لگی۔ شام کے تقریباً 7-8 بجے جب وہ گھر آئے تو دروازے کا تالا کھلا دیکھ کر سیخ پا ہو گئے۔ مجھ سے پوچھنے لگے
یہ دروازے کا تالا کس نے کھولا؟ تب میں نے انہیں یہ بات صاف صاف بتا دی۔ بھیا کا غصہ آسمانوں کو چھو رہا تھا۔ اس وقت میں خاموش ہو رہی، ان سے صاف کہہ دیا کہ اب میں اس گھر کی قید میں نہیں رہوں گی۔ میری بات پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اور سیدھا گھر سے باہر نکل گئے۔ واپسی پر ان کے ساتھ ایک آدمی بھی تھا جس کا حلیہ عجیب لگ رہا تھا۔ اس نے بال کاندھوں تک لمبے کر رکھے تھے، جبکہ آنکھوں میں سرما لگایا تھا اور ماتھے پر ایک سرخ رنگ کا ٹیکا تھا۔ اس آدمی کو دیکھتے ہی وحشت ہونے لگتی۔ بھیا نے مجھے اوپر چلنے کا کہا۔ میں اوپر آ کر اپنے کمرے میں بیٹھ گئی۔ اب کافی دیر گزر چکی تھی۔ واپس آ کر دیکھا تو بھائی ابھی دروازہ بند کر کے اندر کو آ رہے تھے۔ یہ آدمی کس لیے آیا تھا؟ میں نے پوچھا اور ساتھ ہی بھیا کے چہرے کی طرف دیکھا جن کے ماتھے پر پسینے کے ننھے ننھے قطرے نمودار ہو چکے تھے۔ کیا ہوا بھیا، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں نے پریشانی سے پوچھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، بس مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، بھائی نے روتے ہوئے کہا۔ ان کی آنکھوں میں نمی صاف دیکھی جا سکتی تھی۔ مجھے معاف کر دو منی، میں نے تم سے جھوٹ بولا۔ بھائی کا لہجہ ندامت سے بھرپور تھا۔ چچا کے ساتھ میں نے جو بھی کیا اس سب میں ان کی کوئی غلطی نہیں تھی، بلکہ میں اپنی انا کی جنگ لڑ رہا تھا۔ بھائی کا لہجہ پھر کانپ رہا تھا۔ ان کی دشمنی مجھ سے یہ نہ تھی کہ انہوں نے میرے ابا کو زہر دی یا پھر ان کو سانپ کے کانٹے سے مرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ بات اتنی سی تھی کہ میں حمیرہ کا رشتہ اپنے لیے چاہتا تھا، جبکہ چچا نے صاف شرط رکھ دی تھی کہ وہ اس وقت تک مجھے حمیرہ کا رشتہ نہیں دیں گے جب تک میں پڑھ لکھ نہیں جاتا۔ تم تو جانتی ہو کہ مجھے پڑھنے لکھنے سے کتنی چڑ ہے، بس اسی لیے میں چچا کے خلاف ہو گیا اور ان بابوں کے چنگل میں پڑ گیا۔ اس بابے نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ چچا کے گھر کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا۔ خون کے یہ چھینٹے اسی نے لگائے تھے جس سے چچا کا گھر برباد ہونا تھا، مگر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اس سب میں حمیرہ بھی مجھ سے بہت دور چلی جائے گی۔ چچا کو مارنے کے بعد میں تو پرسکون ہو گیا تھا، مگر میرے دل نے یہ نہیں سوچا کہ میں اپنے لیے ہمیشہ کی بے چینیاں خرید رہا ہوں۔ اس دن کے بعد سے مجھے چین نہیں آیا، اور اب چچی کہہ رہی تھی کہ حمیرہ کی طبیعت بھی خراب ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ان سب کانٹوں چھینٹوں کا اثر اس پر بھی ہو گیا ہے، اسی لیے میں نے انہیں دھلوا دیا تاکہ تم اس شر سے محفوظ رہ سکو۔ بھیا یہ کہتے ہوئے زمین پر بیٹھتے چلے گئے اور میں اپنی آنکھوں میں حیرت لیے انہیں دیکھتی رہ گئی کہ انسان اپنی خواہشات کے پیچھے کتنا پاگل ہو جاتا ہے کہ اپنے عزیز رشتہ داروں کو بھی بخشتا نہیں، ان کی جان لینے پر آ جاتا ہے۔